Subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। सर अब्दुल इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। नाइन्थ साइंस, नवी साइंस, माहौल का हुस्न इंतज़ाम, क्वेश्चन आंसर, सवालात के जवाबात और सरगर्मियाँ देखेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। माहौल का हुस्न इंतज़ाम। सवाल नंबर 1 है, सुतून अलिफ और सुतून बे से जोड़ियाँ बनाकर वाज़ेह कीजिए कि इसका माहौल पर क्या असर होगा। सुतून अलिफ है ख़तरनाक कचरा, दूसरा है घर का कचरा, तीसरा है हयाती तबी कचरा, चौथा है सनती कचरा, पांचवा है शहर का कचरा। चलिए देखते हैं इसके जवाबात। पहला है ख़तरनाक कचरा, तापकार अशिया, दूसरा है घर का कचरा, बची हुई ग़िज़ाई अशिया, तरकारियाँ, फलों के छिलके, तीसरा है हयाती तिब्बी कचरा, इसका सही जोड़ है पट्टियाँ, रुई, सुइयाँ वगैरह। चौथा है सनती कचरा, इसका ऑप्शन है कीमियाई मादे, रंग, राख वगैरह। पांचवा है शहर का कचरा, इसका सही जोड़ है कांच, रबर, प्लास्टिक की थैलियाँ वगैरह। अब इसका माहौल पर असर देखेंगे। पहला है ख़तरनाक कचरा, तापकार अशिया। इसका जवाब है तापकार अशिया खलियात और डीएनए को नुकसान पहुंचाती है। ये अशिया जीनियाती मादों में फौरी तौर पर ज़बरदस्त तब्दीलियां पैदा करती है। इस तरह मुस्तकबिल में आने वाली नस्लों को भी नुकसान पहुंचाती है। ये अशिया माहौल की तवील अरसे तक जमी रहती है और हयाती ज़िंदगी को काफ़ी लंबे अरसे तक नुकसान पहुंचाती है। दूसरा है घरेलू कचरा, बची हुई ग़िज़ाई अशिया, तरकारियाँ, फलों के छिलके वगैरह। इसका जवाब है हर घर के कचरे में बची हुई ग़िज़ाई अशिया, सब्जियों, तरकारियों के हिस्से, फलों के छिलके वगैरह का शुमार होता है। इन्हें किसी भी जगह फेंकने पर गंदगी फैलती है। चूँकि ये तमाम अशिया हयाती तनज़ुल पज़ीर है, इसलिए ये अशिया सड़ गल कर सादा कीमियाई अशिया में तब्दील हो जाती है। लेकिन इनके सड़ने गलने के अमल के दौरान इन पर मक्खियाँ, फफूंद और दीगर नुकसानदा जरासीम पैदा होते हैं। लिहाजा घरेलू कचरे की निकासी मुनासिब तरीक़े से करना चाहिए। इनसे नामियाती खादें तैयार की जा सकती हैं। इनकी गैर मुनासिब निकासी बीमारियां और वबाएँ फैल सकती है। इसके अलावा चारों तरफ गंदगी फैल जाती है और माहौल गैर सेहतमंद हो जाता है। तीसरा है हयाती तिब्बी कचरा, पट्टियाँ, रुई, सुइयाँ वगैरह। इसका जवाब है हयाती तिब्बी कचरे को बहुत एहतियात के साथ ठिकाने लगाना चाहिए। इसे इसके पैदा होने के मकाम पर ही जला देना चाहिए। चंद हयाती तिब्बी अशिया में खून, पीला मवाद और दीगर अशिया मिली हुई होती है जो जरासीम से भरपूर होती है। इसलिए ये अशिया सेहत के नुक्ते नज़र से बहुत ही ख़तरनाक होती है। इंजेक्शन की सुइयों का इस्तेमाल मुंशियात के आदी लोग या आम लोग कर सकते हैं। इसके सबब एड्स या हेपेटाइटिस बी जैसे अमराज का फैलाव हो सकता है। हयाती तिब्बी फाजिल मादों की ज़ख़ीरा अंदोज़ी के मकामात बदनुमा और बदशक्ल नज़र आते हैं। लिहाजा दूसरों की ज़िंदगी की हिफाजत के लिए हयाती तिब्बी फाजिल मादों की निकासी नहायत ही एहतियात के साथ करनी चाहिए। चौथा है सनती कचरा, कीमियाई मादे, रंग, राख वगैरह। तरक्की के सबब सनती कचरे का पैदा होना एक लाजमी अमर है। सनतों में जारी मुख्तलिफ आमाल के सबब कई जहरीले और ख़तरनाक कीमियाई मुरक्कबात और दीगर अशिया पैदा होती है। यह अशिया ख़तरनाक और आला सतहों के आलाइंदों में शुमार होती है। यह अतराफ़ व अकनाफ के माहौल में जमा शुदा हालत में मौजूद रहती है। सनती कचरे के सबब ज़मीन की हयाती ज़िंदगी तबाह व बर्बाद हो जाती है। पांचवा है शहरी कचरा, कांच, रबर, प्लास्टिक की थैलियाँ वगैरह। इसका जवाब है शहरी तरक्की और लोगों के तर्ज ज़िंदगी में तब्दीली के बायस शहरों में लोग प्लास्टिक की बनी अशिया और रबर का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं। लोग आलूदगी के मसाइल से नावाकिफ़ होने के सबब कांच, रबर की अशिया और प्लास्टिक की थैलियों को किसी भी मकाम पर डाल देते हैं। लोगों में ज़िम्मेदारी और शहरी
طرز و معاشرت کا کوئی احساس نہیں ہے۔ شہری علاقے میں آج ان فاضل اشیاء سے بھرے پڑے ہیں۔ ان کے سبب شہری کچرا پیدا ہوتا ہے جو شہری لوگوں کے لیے کئی مسائل پیدا کرتا ہے۔ دوسرا سوال ہے، قوسین میں دیے گئے متبادلات سے مناسب متبادل چن کر بیانات مکمل کیجیے اور ان کی توجیح کیجیے۔ پہلا ہے، حیاتی تنوع پر اثر انداز ہونے والے اجزاء میں سب سے زیادہ اثر کرنے والا غیر حیاتی جز ڈیش حالت ہے۔ دوسرا ہے، کسی خاص مخصوص مقام پر ایک خاص وقت کی فضائی حالت کو ڈیش کہتے ہیں۔ تیسرا، انسان چاہے کتنی بھی ترقی کر لے لیکن اسے ڈیش کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ چوتھا ہے، ہوا کے تمام اجزاء کا مشاہدات کا ریکارڈ رکھنے کے ادارے کو ڈیش کہتے ہیں۔ اس کا صحیح جواب ہے، پہلا ہے جغرافیائی موافق حالت، دوسرا ہے موسم، تیسرا آب و ہوا، چوتھا رصدگاہ۔ توجیہ ہے، پہلے کا ہے جغرافیائی موافق حالات نباتات اور حیوانات کی بقا کا تعین کرتی ہے، اس لیے حیاتی تنوع کا انحصار کسی مخصوص مقام کے غیر حیاتی اجزاء پر ہوتا ہے۔ دوسرا، موسم کسی مخصوص مقام کی خاص وقت کی فضا یا آب و ہوا کی حالت کا نام ہے۔ یہ حالت قلیل عرصے کے لیے ہوتی ہے۔ تیسرا ہے، ہماری روزمرہ زندگی کا انحصار موسمی اجزاء پر ہوتا ہے۔ آب و ہوا کی تبدیلی سے قدرتی آفات میں اضافہ ہوتا ہے۔ قدرتی آفات کے سبب غذائی پیداوار، پانی مہیا کرنے، صحت اور دیگر بنیادی ڈھانچوں میں پیدا شدہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ یہ تمام اثرات صرف موسم میں تبدیلی کی وجہ سے ہوتے ہیں، اس لیے انسان اپنی ترقی کے باوجود موسمی حالات کے رحم و کرم پر ہے۔ چوتھا ہے رصدگاہیں، موسم کی تبدیلی کے مشاہدات کا اندراج کر کے اس پر تحقیق کرتی ہے۔ موسمیاتی عمل کے ادراک کے لیے مختلف تکنیک اور آلات کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تیسرا سوال ہے، آفات کے زخمی اور متاثرین کی ابتدائی طبی امداد کس طرح کی جاتی ہے؟ اس کا جواب ہے، پہلا نقطہ ہے، کسی آفت میں زخمی ہونے پر ایک شخص کو ڈاکٹر کے پاس پہنچنے سے قبل مدد کرنے کو ابتدائی امداد کہتے ہیں۔ اس مدد کا مقصد مریض کی جان بچانا ہے۔ دوسرا نقطہ ہے، جان بچانے کی اہم تدابیر ہوا کا راستہ، ایئر وے، تنفس، بریدنگ اور دوران خون، بلڈ سرکولیشن ہے۔ انہیں ابتدائی طبی امداد کے ABC کہا جاتا ہے۔ انہیں ابتدائی طبی امداد کے بنیادی اصول بھی کہا جاتا ہے۔ پہلا ہے ہوا کا راستہ، ایئر وے۔ اگر متاثرہ شخص کو سانس لینے میں تکلیف ہو رہی ہو تو اس کے سر کو کسی قدر نیچا کر کے اس کی ٹھوڑی کو اوپر اٹھائیں تاکہ سانس کی نلی کھلی رہے۔ B، تنفس، بریدنگ۔ اگر متاثرہ شخص کا تنفس بند ہو گیا ہو تو مریض کے منہ پر اپنے منہ سے مصنوعی تنفس کا عمل انجام دے۔ C، دوران خون، بلڈ سرکولیشن۔ اگر منہ سے منہ کے ذریعے 2 مرتبہ تنفس دینے کے باوجود مریض بے ہوشی کی حالت میں ہو تو مریض کے سینوں پر دونوں ہتھیلیاں رکھ کر دل پر دباؤ ڈالیں۔ یہ عمل تقریباً 15 بار دہرائیں۔ اس عمل کو کارڈیو پلمونری ریسکیوسائٹیشن یعنی CPR کہتے ہیں۔ اس سے مریض کا دوبارہ دوران خون جاری رکھنے میں مدد ملتی ہے۔ تیسرا ہے، زخموں سے خون جاری ہونے کی حالت میں خون کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ زخم کو جراثیم کش پٹی سے ڈھانک کر اس پر ہلکا دباؤ لگانا چاہیے۔ چوتھا ہے، اگر ہڈی ٹوٹ گئی ہو تو ٹوٹی ہوئی ہڈی کے مقام کو غیر متحرک کر دے۔ متاثرہ شخص کو سخت اسٹریچر پر لٹا کر اس کو جہاں تک ممکن ہو بالکل حرکت نہ کرنے دے۔ پانچواں ہے، جلنے سے پیدا ہونے والے زخموں پر ہر 10 منٹ تک ٹھنڈے صاف پانی کی دھار ڈالیں۔ تیسرا سوال ہے، میونسپل ٹھوس اشیاء یعنی فاضل اشیاء کے انتظام کے سائنسی طریقے کون سے ہیں؟ واضح کیجیے۔ یعنی تیسرے کا دوسرا ہے۔ اس کا پہلا نقطہ ہے، ٹھوس فاضل اشیاء کی علیحدگی۔ یہ انتظام کا ابتدائی مرحلہ ہے جس میں فاضل اشیاء سے خشک کچرے اور گیلے کچرے سے الگ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس کے بعد ان کا الگ الگ انتظام کیا جاتا ہے۔ دوسرا ہے تجزیہ کاری تنزل یعنی کمپوسٹنگ۔ ٹھوس فاضل اشیاء میں کچھ حصہ تنزل پذیر ہوتا ہے جیسے بچی ہوئی غذا، باورچی خانے کی فاضل اشیاء، سبزی، ترکاری، پھولوں کے باقیات، سڑے ہوئے پھل، باغ سے حاصل کردہ فاضل اشیاء کو مناسب لمبائی، چوڑائی، گہرائی والے گڑھے میں جمع کر کے ڈھانک دیا جاتا ہے۔ یہ کام گھر کے پچھواڑے، باغ کے کسی کونے یا
टेरेस छत या छोटी सी जगह में किया जा सकता है। इस तरह बेहतरीन कारआमद खाद हासिल की जा सकती है। कंपोस्टिंग केंचुए के ज़रिए तनाज़ुल यानी वर्मी कंपोस्टिंग। ठोस अफाजिल अशिया की फौरी तनज़ुल का एक बेहतर और आसान तरीक़ा केंचुओं के ज़रिए तनज़ुल है। इस मकसद के लिए आइजेनिया फोएटिडा या ई इग्लोफिश केंचुओं की नस्लों का इस्तेमाल किया जाता है। नस्ल के केंचुओं के ज़रिए ठोस फाजिल अशिया का तनज़ुल कुछ ही दिनों में हो जाता है। इस तरह बागाती पौधों और ज़राती इस्तेमाल के लिए इनसे बेहतरीन नामियाती खाद तैयार हो जाती है। तनज़ुल पज़ीर ठोस फाजिल अशिया को नामियाती खाद में बदलने की ये उम्दा टेक्निक है। चौथा है महफूज तरीके से ज़मीन का भरना, सिक्योर्ड लैंड फिल। ये भी फाजिल अशिया के इंतज़ाम का साइंसी तरीक़ा है। इसके लिए मुनासिब जगह का इंतखाब अहम है। ज़ख़ीरा अंदोज़ी की ये जगह आबी मकामात से 2 किलोमीटर दूर, इंसानी रहायश गाहों शाहराहों से दूर होना चाहिए। ये मुंतखब जगह जंगलाती इलाक़ों या हसास माहौलियाती इलाक़ों में नहीं होनी चाहिए। ये फाजिल ठोस अशिया के इंतज़ाम का बेहतरीन तरीक़ा है। इस तरीक़े में फाजिल अशिया को जमा करके ज़मीन में भरने से क़बल चिकनी मिट्टी और प्लास्टिक का ख़िलाफ़ रखना चाहिए। इससे फाजिल अशिया के रिसाव यानी लीचिंग से हिफाजत होती है। पाँचवा है ऊंचे दर्जे हरारत पर गर्म करना यानी पायरोलाइसिस। ये भी ठोस फाजिल अशिया के इंतज़ाम का साइंसी तरीक़ा है, जिसमें अशिया को ऊंचे दर्जे हरारत पर गर्म करके इन्हें तपाया जाता है या नीम एहतराक फाजिल अशिया को जलाया जाता है। इस अमल से गैस और बिजली हासिल की जा सकती है। पायरोलिसिस के अमल में नीम एहतराक़ी फाजिल अशिया को जलाया जाता है। ये तरीक़ा शहरी ठोस फाजिल अशिया के इंतज़ाम के बाद होता है। तीसरा है मौसम का अंदाज़ा और आफ़ात के हुस्न इंतज़ाम के दरमियान ताल्लुक़ को मुख्तलिफ़ मिसालों के ज़रिए वाज़ेह कीजिए। पहला नुक्ता है माहिरीन मौसमियात और रसदगाहों की तफसीली तहक़ीक़ी कामों से आने वाली आफ़त के बारे में पेशन गोई करना अब मुमकिन हो गया है। जब कोई इलाक़ा किसी कुदरती आफ़त की ज़ैद में आ जाता है तो वहाँ बड़े पैमाने पर जानी व माली नुकसान होता है। हज़ारों मवेशी मर जाते हैं, मकानात गिर जाने की वजह से लोग बेघर हो जाते हैं। लोगों को आफ़त से बचाने का वाहिद तरीक़ा इन्हें दूसरे मकामात पर मुंतकिल करना, दोबारा आबाद करना और इनकी ज़िंदगी को बचाना है। ये सिर्फ मौसम की पेशगोई से मुमकिन है। दूसरा नुक्ता इन कोशिशों की बेहतरीन मिसाल 2013 में नज़र आई, जब भारत के उड़ीसा रियासत के साहिल पर समंदरी तूफ़ान फाइलिन ने ज़बरदस्त तबाही मचाई। 4 अक्टूबर 2013 को इंडियन मेट्रोलॉजिकल एसोसिएशन के साइंसदानों ने थाईलैंड के करीब सतह समंदर पर एक कम दबाव के हलक़े का पता लगाया। इस कम दबाव के बास उठने वाला तूफ़ान धीरे धीरे भारत की तरफ बढ़ रहा था और इस तूफ़ान की रियासत उड़ीसा की जनूब मशरक़ी सिमत में साहिल से टकराने की पेशन गोई की गई थी। जब इस पेशन गोई की तस्दीक हो गई तो हुकूमत हिंद के आफ़ात के हुस्न इंतज़ाम महकमे ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए 3 से 4 दिनों के अंदर 5 लाख लोगों को साहिल से दूर महफूज मकामात पर पहुंचा दिया। बरवक्त अमल की वजह से लाखों लोगों की ज़िंदगियों को बचा लिया गया। हालिया दिनों में बादल फटता, समंदरी तूफ़ान, ज़लज़ले जैसे आफ़ात के आने से क़बल आफ़ात के हुस्न इंतज़ाम का महकमा लोगों को पेश आने वाले ख़तरात से ख़बरदार करता है और इन्हें महफूज मकामात पर मुंतकिल करने में मदद करता है। अगला सवाल है ई वेस्ट हार्मफुल यानी ई कचरा। ई वेस्ट मुहलिक क्यों होता है? इस ताल्लुक़ से अपनी राय लिखिए। इसका जवाब है पहला नुक्ता है ई कचरा इलेक्ट्रॉनिक आलात जैसे कंप्यूटर, मोबाइल फ़ोन, टीवी सेट वगैरह से, जो कि नाकारा हालत में होते हैं, पैदा होता है। दूसरा, ये बहुत ही ख़तरनाक किस्म का ठोस मादा है जिसमें सीसा, बेरिलियम, पारा और कैडमियम जैसी भारी धातें शामिल होती हैं। तीसरा है ये भारी धातें कुदरत में गैर तनज़्ज़ुल पज़ीर हैं, इसलिए ये माहौल में एक तवील अरसे तक जमा रहती है। चौथा, ज़मीन के खुर्दबीनी जानदार ई कचरे से बराह रास्त या बिलवास्ता मुतासिर होते हैं। पाँचवा, ई कचरे से इंसानी सेहत पर भी मुज़िर असरात रूनुमा होते हैं। छठा, अतराफ़ के माहौल में ई कचरे को जलाना या ज़मीन के भराव में इस्तेमाल करना माहौली निज़ाम के लिए ख़तरनाक होता है, इसलिए इसे किसी भी तरह ठिकाने लगाना मुश्किल काम है।
अगला सवाल है, ये सवाल नंबर 3 का चौथा है, ठोस कचरे के हुस्न इंतज़ाम में आप इनफरादी तौर पर अपनी शिरकत किस तरह दर्ज कराएंगे? इसका जवाब है, मैं अपने घर में पैदा होने वाले कचरे को खुश्क और नीम कचरे में जमात बंद करके इन्हें अलग अलग डिब्बों में रखूँगा। नम कचरे को बाग में ले जाकर इसकी कुदरती तरीके से तजियाकारी होने दूंगा और इससे खाद हासिल करूँगा। मैं घर के हयाती तनज़ुल पजीर मादों में केचुए छोड़कर इनसे वर्मी कंपोस्टिंग के ज़रिए कुदरती खाद तैयार करूँगा। मैं खुश्क कचरे की अच्छी तरह जांच करके इसका हिसाब रखूँगा और इसमें मौजूद अज्जा के मुताबिक मनसूबा बंदी करूँगा। भंगार वाले को घर पर बुलाऊंगा या खुद इसकी दुकान पर जाकर गैर तनज़ुल पजीर अशिया को फ़रोख्त करूँगा। इनकी फ़रोख्त से हासिल होने वाली रकम से पौधे खरीदूँगा। इन पौधों को कंपोस्ट खाद से भरे गमलों में उगाऊंगा। मैं कोशिश करूँगा कि कम से कम फाजिल अशिया पैदा हो। इसके लिए मैं ठोस कचरे को हुस्न इंतज़ाम की 7 उसूलों पर अमल करूँगा। मैं फलों के बीजों को कूड़ेदान में हरगिज़ नहीं डालूँगा। इसके बजाय इन्हें बाग की मिट्टी में दफन करके इनसे नए पौधे उगाऊँगा। ठोस कचरे की निकासी के लिए मसाइल को कम करने के लिए मैं अपने दोस्तों और सोसाइटी में क़याम पज़ीर हमसायों से इस सिमत में सरगर्म हिस्सा लेने का इसरार करूँगा। सवाल नंबर 4 है, इसमें पहला है, मुख्तसर नोट लिखिए। मौसमियात मेट्रियोलॉजी। पहला नुक्ता है, मौसमियात साइंस की एक शाख है जिसमें हवा के मुख्तलिफ अज्जा, कुदरती अदवार, ज़मीन की अर्जियात, हरकत और मौसम के माबैन ताल्लुक़ का मुताला किया जाता है। दूसरा नुक्ता है, इसमें तूफ़ानों, बादलों, बारिश की गर्दबादी, तूफ़ान, बिजली की कड़कड़ाहट वगैरह का मुताला शामिल है। तीसरा, इन अज्जा का गहराई से मुताला करके मौसम की कैफियत का अंदाज़ा लगाया जाता है। चौथा, इस मुताले से हासिल नताइज और मौसम से मुतालिक पेशन गोइयाँ आम आदमी, किसानों, माहीगीरी के पेशे से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों, फ़ज़ाई नक़्लो हरकत की खिदमत, आबी नक़्लो हमल और मुख्तलिफ़ इदारों के लिए फ़ायदा मंद होती है। पाँचवा, इस मकसद के लिए बैनुल अक़वामी सतह पर आलमी मौसमियाती तंजीम की बुनियाद डाली गई, जबकि कौमी सतह पर भारतीय महकमे मौसमियात भी है जो इस सिमत में अहम खिदमत अंजाम दे रहा है। दूसरा है, भारतीय महकमा मौसमियात, इंडियन मेटेरियोलॉजिकल डिपार्टमेंट। इसका जवाब है, पहला नुक्ता है, अंग्रेज़ों ने 1875 में भारत के शहर शिमला में भारतीय महकमा मौसमियात की बुनियाद डाली। दूसरा, अब इसका सदर मकाम पुणे में है। इसके मकामी दफ्तर मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, नागपुर और दिल्ली में है। तीसरा नुक्ता है, हर रोज़ मौसम की हालत का अंदाज़ा लगाने के लिए नक्शे तैयार किए जाते हैं। ये नक्शे 24 घंटों में दोबारा तैयार करके इनसे हासिल मालूमात को ज़ाहिर करने के लिए इन्हें शाये किया जाता है। चौथा है, इस महकमे के ज़रिए मौसम के मुशाहिदात का इंदराज करने वाले आलात, राडार के इस्तेमाल से मौसम की पोजीशन गोई, ज़लज़ले का मौसम से ताल्लुक़, मवासिलाती सैयारों के ज़रिए बारिश, तूफ़ान की पेशन गोई और हवा की आलूदगी के बारे में मुसलसल तहक़ीक़ की जाती है। पाँचवा नुक्ता है, इस तहक़ीक़ी मालूमात को महकमा हवाबाज़ी, ज़राअत, समंदरी जहाज़ों की हरकत, आबपाशी, मादनी तेल की दरियाफ़्त और पैदावार करने वाले इदारों को मुहैया कराया जाता है। छठा नुक्ता है, गर्दबादी, तूफ़ान, आंधी, मूसलाधार बारिश, गर्म और सर्द हवाएँ, लहरें, सुनामी वगैरह जैसी आफात की पेशगी इत्तला IMD के ज़रिए तशहीरी वास्तों से तमाम शहरियों और मुख्तलिफ महकमात तक पहुँचाई जाती है। इसके लिए भारत सरकार ने बेहद आला तकनीक से लैस सैयारे खला में छोड़े हैं। इन सैयारों से हासिल मालूमात का तजिया मुल्क भर में फैली तजुर्बा गाहों और रसद गाहों में किया जाता है। तीसरा है, मौसम के अज्जा, क्लाइमेट फैक्टर्स। इसका जवाब है, पहला नुक्ता है, फ़ज़ाई दबाव, सूरज की शुआएँ, बादल, मरतूबियत, बारिश, रुयत, दर्जे हरारत, ये मौसम के ख़ास अज्जा हैं। दूसरा है, मौसम के तमाम अज्जा किसी ख़ास मकाम पर मखसूस वक्त फ़ज़ाई हालत का तयन करते हैं। तीसरा है, मौसम के ये अज्जा किसी मखसूस इलाक़े की जोग्राफियाई हालत पर भी मुनासिर होते हैं। चौथा, मुख्तलिफ अज्जा की रोज़ाना हालत का कई साल तक मुशाहिदा किया जाता है। इन मुशाहिदात की औसत पैमाइश से इलाक़े के मौसम का तयन किया जाता है। चौथा है, मानसून की हालत, मानसून मॉडल।
اس کا جواب ہے پہلا ہے 1990 کی دہائی میں ڈاکٹر وسنت راؤ گواریکر نے رہنمائی میں دنیا بھر کے موسم کے تعلق سے 16 اکائیوں پر مبنی مانسون کا خاکہ بنایا۔ دوسرا نقطہ ہے ان خاکوں کا استعمال سن 1990 سے سن 2002 تک مختلف سطحوں پر کیا گیا۔ ان خاکوں سے موسم کی تقریباً صحیح پیشن گوئی حاصل ہوئی۔ تیسرا، مانسون خاکوں ماڈل کی 3 قسمیں ہیں۔ پہلا ہے ریاضیاتی ماڈل، میتھمیٹیکل ماڈل۔ اس ماڈل میں موسم سے متعلق عادات کا تجزیہ کیا جاتا ہے۔ ریاضیاتی خاکوں کے ذریعے موسم کے حال کا اندازہ لگایا جاتا ہے۔ موسم کے موجودہ مشاہدات اور طبیعی تبدیلیوں کے درمیان تفاعل کو دھیان میں رکھ کر حسابی عمل کیے جاتے ہیں، جنہیں کمپیوٹر کے ذریعے ترتیب دیا جاتا ہے۔ بی، موضوع خاکے ہولسٹک ماڈل۔ اس ماڈل میں دوسرے ماڈل میں استعمال ہونے والے اجزاء جن پر مانسون کا انحصار ہوتا ہے انہیں یکجا کر کے موسم کا اندازہ لگایا جاتا ہے۔ IMD کی جانب سے دیا جانے والا اندازہ اسی طرح کئی خاکوں کو یکجا کر کے حاصل کیا جاتا ہے۔ سی ہے شماریاتی خاکے اسٹیٹسٹیکل ماڈل۔ اس ماڈل میں کسی علاقے کے موجودہ موسمی مشاہدات کو دھیان میں رکھ کر ان کا اجتماعی طور پر مطالعہ کیا جاتا ہے۔ اس کے لیے مختلف سالوں میں مانسون کی نوعیت، بارش، سمندر کا درجہ حرارت، فضائی دباؤ جیسے پیرامیٹر کی مدد لی جاتی ہے۔ اس خاکے میں حاصل خام موتیات اور تجزیاتی معلومات سے حاصل شماریاتی اعداد کے درمیان موازنہ کر کے موسم کے بارے میں اندازہ لگایا جاتا ہے۔ پانچواں ہے صنعتی کچرا یا صنعتی فاضل مادے، انڈسٹریل ویسٹ۔ پہلا نقطہ ہے اس کا، صنعتی اکائیوں، کارخانوں، فیکٹریوں میں مختلف قسم کے فاضل مادے ہر سطح پر تیار ہوتے ہیں۔ دوسرا ہے کیمیائی مادے، رنگ، راکھ، دھاتیں اور دیگر بیکار مادے وغیرہ کا شمار صنعتی کچرے میں ہوتا ہے۔ صنعت کی قسم کے لحاظ سے اس میں پیدا ہونے والے کچرے کی مقدار کا تعین کیا جاتا ہے۔ تیسرا ہے زیادہ تر صنعتی فاضل مادے زہریلے ہوتے ہیں۔ ان کے سبب ہوا، پانی اور مٹی کی آلودگی میں اضافہ ہوتا ہے۔ چوتھا ہے صنعتی کچرے کا حسن انتظام کرنا بہت ضروری ہے، ورنہ اس سے چرند پرند متاثر ہوتے ہیں۔ چونکہ زیادہ تر صنعتی کچرا غیر حیاتی تنزل پذیر ہوتا ہے، اس لیے یہ ایک طویل عرصے تک ماحول میں ڈھیر کی شکل میں جمع رہتا ہے۔ چھٹا ہے پلاسٹک کچرا، پلاسٹک ویسٹ۔ گھریلو کچرے کا ایک بڑا حصہ پلاسٹک فاضل مادوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ گھریلو کچرے سے پلاسٹک کی اشیاء کا پھیلاؤ وسیع پیمانے پر ہوتا ہے۔ دوسرا ہے غیر حیاتی تنزل پذیر ہونے کی وجہ سے پلاسٹک طویل عرصے تک ماحول میں اپنی اصل حالت پر رہتا ہے۔ اس کے جلائے جانے پر زہریلی گیسوں کا اخراج ہوتا ہے۔ تیسرا ہے چرنے والے چند مویشی پلاسٹک کی تھیلیوں کو بطور غذا استعمال کر کے بیمار ہو جاتے ہیں اور آخرکار مر جاتے ہیں۔ چوتھا ہے چند آبی جاندار بھی پانی پر تیرنے والے پلاسٹک کی اشیاء کو غذا کے طور پر استعمال کر کے بیمار پڑ جاتے ہیں۔ صرف انسان ہی پلاسٹک کے کچرے کی پیداوار کے لیے ذمہ دار ہے، لیکن پورے ماحولی نظام کو پلاسٹک کے نقصان دہ اثرات سے زبردست خطرات لاحق ہوتے ہیں۔ پانچواں ہے ان تمام عوامل کے مد نظر پلاسٹک کے بے جا استعمال پر فوراً پابندی لگا دینی چاہیے اور اس کے صحیح حسن انتظام کے لیے فکر مند ہو جانا چاہیے۔ پانچواں سوال ہے مندرجہ ذیل سوالوں کے جواب لکھیے۔ پہلا ہے حیاتی کرے پر موسم کے اثرات کی اہمیت کو مثالوں کے ساتھ تفصیل سے بیان کیجیے۔ اس کا صحیح جواب ہے موسم کی اہمیت۔ پہلا نقطہ ہے ہماری روزمرہ زندگی پر موسم کا زبردست اثر پڑتا ہے۔ طویل عرصے تک رہنے والے موسمی حالات پورے ماحولی نظام کو ایک لمبے عرصے تک متاثر کرتے ہیں۔ دوسرا ہے موسمی حالات ہی کسی علاقے کی حیاتی تنوع کا تعین کرتے ہیں۔ تیسرا کسی علاقے کے لوگوں کی غذا، لباس، رہائش، پیشے اور طرز زندگی کے انتخاب میں اس علاقے کا موسم مددگار ثابت ہوتا ہے۔ چوتھا سمندر کے پانی کا کھارا پن، سمندری لہروں کا پیدا ہونا اور آبی دور، ان تمام عوامل کا موسم کے مختلف اجزاء سے گہرا تعلق ہے۔ پانچواں ہے زمین کے قشرۂ ارض میں چٹانوں کی ٹوٹ پھوٹ، یعنی چٹانوں کی جھیج کا انحصار موسم پر ہی ہوتا ہے۔ چٹانوں کی جھیج سے مٹی کی تیاری اور اس کی زرخیزی میں
موسم کی بے مثال اہمیت ہے، پس ہجری کرے کی حالت قائم رکھنے کے لیے صرف موسم ہی ذمہ دار ہے۔ چھٹا، مٹی میں موجود خوردبینی جراثیم تجزیہ کاری کے ذریعے نامیاتی مرکبات کی تیاری میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ تجزیہ کاری کا عمل موسم کے مختلف اجزاء پر منحصر ہوتا ہے۔ چھٹا سوال ہے، مریض کو منتقل کرنے کے طریقے کا استعمال کرتے وقت کس بات کا خیال رکھنا چاہیے؟ مناسب مثالوں کے ذریعے واضح کیجیے۔ اس کا جواب ہے، مریض کو حفاظت کے ساتھ منتقل کرنے کے کئی طریقے ہیں۔ کسی مخصوص طریقے کے استعمال کا انحصار مریض کی حالت اور اس کے زخموں کی نوعیت پر ہے۔ مریض کو پیٹھ پر بٹھانا، دونوں ہاتھوں کا جھولا بنا کر اٹھانا، کھینچ کر یا اٹھا کر لے جانا، انسانی بیساکھی کا طریقہ اپنانا، 4 ہاتھوں پر بٹھانا، 2 ہاتھوں پر بٹھانا، اسٹریچر پر لٹا کر لے جانا، یا متاثرین یا مریضوں کو منتقل کرنے کے چند طریقے ہیں۔ اس کی مثالیں ہیں، اگر کسی شخص کی ایک پیر کی ہڈی ٹوٹ گئی ہو تو اسے دوسرے پیر پر کم سے کم بوجھ ڈال کر تھوڑے فاصلے تک چلنے کے لیے کہنا چاہیے۔ ایسا کرتے وقت ہم اسے انسانی بیساکھی طریقے سے مدد فراہم کر سکتے ہیں، اس لیے اس طریقے کو انسانی بیساکھی کا طریقہ کہتے ہیں۔ اگر مریض یا متاثرہ شخص اپنے ہاتھوں کا استعمال نہ کر سکے تو حادثے کے شکار شخص کو دونوں ہاتھوں کی کرسی پر بیٹھا کر منتقل کرنا چاہیے۔ جب متاثرہ شخص کو کمرے کے نیچے کے اعضاء کو سہارا دینے کی ضرورت ہو تو اسے 4 ہاتھوں کی کرسی پر بٹھا کر لے جانا چاہیے۔ ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ حادثے کا شکار شخص کو کم سے کم تکلیف ہو۔ جسم کے جس حصے پر زخم ہو ان حصوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ متاثرہ شخص کے ساتھ ہمارا برتاؤ ایسا ہونا چاہیے کہ اس کی منتقلی آرام دہ اور اس کی خواہش کے مطابق ہو۔ سوال نمبر 7 ہے، مندرجہ ذیل کے درمیان فرق لکھیے۔ آب و ہوا اور موسم۔ آب و ہوا طویل عرصے تک فضا کی یکساں غالب حالت کو آب و ہوا کہتے ہیں۔ موسم کسی خاص وقت پر ایک مخصوص مقام کی فضائی حالت کو موسم کہتے ہیں۔ آب و ہوا میں تبدیلی ایک طویل عرصے کے لیے ہوتی ہے، موسم میں تبدیلی ایک قلیل عرصے کے لیے ہوتی ہے۔ کسی علاقے کی آب و ہوا نسبتاً مستقل رہتی ہے، کسی علاقے کا موسم بار بار تبدیل ہوتا ہے۔ چوتھا ہے، آب و ہوا میں مسلسل تبدیلی نہیں ہوتی، موسم مسلسل تبدیل ہوتا رہتا ہے۔ پانچواں ہے، آب و ہوا کا تعلق ایک وسیع علاقے کی طویل وقت تک فضائی حالت کے ساتھ ہوتا ہے، موسم کا تعلق ایک خاص مقام کی مخصوص وقت تک فضائی حالت کے ساتھ ہوتا ہے۔ دوسرا ہے، حیاتی تنزل پذیر اشیاء اور غیر حیاتی تنزل پذیر اشیاء۔ اس کا پہلا نقطہ ہے، جن اشیاء کا تجزیہ خوردبینی جانداروں کے ذریعے آسانی سے ہو جاتا ہے انہیں حیاتی تنزل پذیر فاضل اشیاء کہتے ہیں۔ غیر حیاتی تنزل پذیر اشیاء، جن اشیاء کا تجزیہ خوردبینی جانداروں کے ذریعے آسانی سے نہیں ہوتا انہیں غیر حیاتی تنزل پذیر فاضل اشیاء کہتے ہیں۔ دوسرا نقطہ، اس قسم کے کچرے کو نم ٹھوس کچرا یا نم فاضل اشیاء کہتے ہیں۔ دوسرا، اس قسم کے کچرے کو خشک ٹھوس کچرا یا خشک فاضل اشیاء کہتے ہیں۔ تیسرا نقطہ ہے، یہ اشیاء ماحول میں طویل عرصے تک جمع نہیں رہ سکتی، یعنی حیاتی تنزل پذیر اشیاء۔ غیر حیاتی تنزل پذیر اشیاء ماحول میں ایک لمبے عرصے تک ڈھیر کی شکل میں جمع رہتی ہے۔ چوتھا ہے، حیاتی تنزل پذیر اشیاء دور کے لیے قدرت میں غیر نامیاتی مرکبات خارج کرتی ہے۔ ان اشیاء کا قدرتی طور پر تجزیہ نہیں ہوتا، مصنوعی طریقے سے دوبارہ دور کرنے پر ان کے غیر نامیاتی مرکبات قدرت میں دوبارہ لوٹائے جاتے ہیں۔ پہلا ہے مثالیں، باورچی خانے کا کچرا، پھلوں کے چھلکے، خراب غذا، پھل، سبزی، ترکاریاں، گوبرہ، راکھ وغیرہ۔ اس کی مثالیں ہیں پلاسٹک، ربر، دھاتیں وغیرہ۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔